बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशनी लाइट चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरे वो नाजरीन जो मेरी ये वीडियो इंग्लिश में देखना चाहते हैं वो ऊपर नजर आने वाले कार्ड पर क्लिक करें। आज से हम सल्तनत उस्मानिया के बहरी सफर के नए सिलसिले का आगाज करेंगे और इस सफर के दौरान ऐसे हीरोज का भी जिक्र आएगा जिन्होंने सल्तनत उस्मानिया के मुख्तलिफ समुद्रों पर कब्जे की धाक बिठाई। नाजरीन इकराम, समुद्री फौज या समुद्री फतुहात का जिक्र हमारी गुफ्तगू में बहुत कम होता है और इसी वजह से हम उन किरदारों के बारे में नहीं जान पाते जो कि बहादुराना लड़ाई लड़ते लड़ते शहादत पाकर समुद्रों की आगोश में दफन हो जाते हैं। क्या आप लोग जानते हैं कि इस्लामी शरीयत के रूह से एक शहीद के तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं, मगर अगर वो कर्जदार है तो वो माफ नहीं हो सकता जब तक वो अदा न कर दिया जाए। मगर कोई समुद्री गाजी अगर शहीद हो जाए तो उसका कर्जा भी माफ हो जाता है, क्योंकि समुद्र में लड़ाई लड़ते लड़ते अगर वो शहादत पा जाए तो कौन जानता है कि उसकी लाश समुद्र के किस हिस्से में होगी। बहरहाल आज की वीडियो खासतौर पर उन लोगों के लिए है जिनका ख्याल ये है कि सल्तनत उस्मानिया की तारीख को शानदार बनाने में उनकी बहरिया का इतना अहम किरदार नहीं है, मगर ये ख्यालात तुर्की की समुद्री तारीख के बारे में मालूमात की कमी की वजह से है। सल्तनत उस्मानिया की समुद्री तारीख के बारे में मुमताज स्कॉलर इदरीस बोस्तान की रिसर्च जारी है और इस वीडियो में मैंने इन्हीं की तहकीक से मदद ली है। तुर्क मगरबी एनातोलियाई साहिलों पर समुद्री सफर से तब वाकिफ हुए जब अमीर चाकाबे ने नेविगेशन के सिलसिले में पहला कदम उठाया। चाकाबे के बाद तुर्की की एनातोलिया के मगरबी इलाकाई रियासतें आयदिनयोगलरी, कैरेसियोगलरी और मेंटिशियोगलरी ने भी समुद्री सफर और समुद्री मुहिम्मात शुरू कर दी। मगर 14वीं सदी में समुद्री गाजियों के उभरने के बाद सल्तनत उस्मानिया ने बहरिया की तरफ तवज्जो देनी शुरू की, जो कि उससे पहले जमीनी खित्तों पर काबिज होने वाली एक ताकत थी। मगर अब ये बहरी ऑपरेशंस पर भी उसी तरह तवज्जो देने लगी थी और बहरी बेड़े कायम करके इसने इनमें अमला भर्ती करना शुरू कर दिया। सल्तनत उस्मानिया अपने इब्तदाई दौर में कोई खास समुद्री ताकत न थी। 15वीं सदी के वस्त तक ये सिर्फ अपनी जमीनी फतुहात के लिए मशहूर थी, जो कि कामयाबी से जारी थी। मगर सुल्तान फातेह दोयम के दौर में ये नक्शा ही बदल गया। उन्होंने अपनी फतुहात बढ़ाने के लिए उस्मानी बहरिया का साइज बढ़ाया और 1453 में सुल्तान फातेह ने जब कुस्तुनतीनिया का मशहूर जमाना मुहासरा किया तो उस मुहासरे को मजबूत बनाने के लिए उन्होंने अपनी फौज को हुक्म दिया कि वो खुद कश्तियां खींचकर बास्फोरस से शहर के मशरिक में ले जाएं। उन्होंने लकड़ी के शहतीरों से रोलर्स का काम लिया। ये अमल बहुत जरूरतमंद था और 29 मई 1453 को कुस्तुनतीनिया फतह हो गया और इस फतह में उस्मानी बहरिया का दूसरा अहम किरदार था। उस्मानी बहरिया अपनी बहरी फौज में गैली नामी कश्तियां इस्तेमाल करती थी। ये एक किस्म की जंगी कश्तियां थीं जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले की इजाद थी। इसे 2 तरीकों से चलाया जाता था, बादबान की ताकत और चप्पू की ताकत। बादबान इन कश्तियों को तेज तरीन रफ्तार मुहैया करते थे, मगर खराब मौसम के वक्त या फिर जब हवा बंद हो तो चप्पुओं की ताकत से कश्ती चलाना एक बेहतरीन मुतबादिल था। इस्तांबुल फतह करने के बाद सुल्तान मोहम्मद फातेह ने बहीरा रूम और बहीरा असद में बहरी कार्रवाइयां शुरू कर दी। बायजीद अव्वल के दौरे इक़्तिदार में गैलीपोली के इलाके को नेवल बेस और कश्तियां बनाने के कारखाने कायम करने के लिए मुंतखब किया गया, जबकि बायजीद दोम ने बहीरा रूम में कार्रवाइयों के लिए बहरी कज़ाक भर्ती किए जो कि सल्तनत उस्मानिया के लिए खिदमात सरंजाम देते थे और उन्होंने उस्मानी बहरिया को भी वसी किया। जबकि सुल्तान सलीम अव्वल ने इस्तांबुल के शिपयार्ड को वसी किया और जजीरा अरब की फतह के बाद सुल्तान सलीम अव्वल को उस्मानी सल्तनत के दारुल हुकूमत और नए नए फतह किए गए मिस्र के दरमियान सप्लाई लाइन महफूज बनाए रखने के लिए एक मजबूत बहरी फौज की जरूरत थी और इस मकसद के लिए उन्होंने खैरुद्दीन बारबरूसा से राब्ता किया, जिन्होंने सुल्तान सलीम के लिए गरां कदर बहरी खिदमात सरंजाम दी। सुल्तान सलीम अव्वल 1522 में इंतकाल कर गए और इनके बाद इनके बेटे सुल्तान सुलेमान तख्त नशीन हुए, जो कि बाद में आलीशान और सुलेमान कानूनी भी कहलाए। सुल्तान सुलेमान अव्वल का दौर हुकूमत आने तक उस्मानी यूरोप की सबसे मजबूत जमीनी ताकत बन चुके थे, मगर समुद्रों में अभी इनकी हुक्मरानी इस तरह कायम नहीं हुई थी जिस तरह जमीन पर थी। अगरचे बायजीद दोयम और सुल्तान सलीम के दौर में उस्मानी बहरिया ने अपनी बहरी कश्तियों की तादाद बढ़ाई और मौजूदा शिपयार्ड्स को भी और ज्यादा वसी किया और नए शिपयार्ड्स भी बनाए, मगर अभी तक उन्हें ऐसे तजर्बाकार सेलर और जंगजू नहीं मिले थे जो कि सल्तनत उस्मानिया को उरूज की बुलंदियों तक पहुंचा देते। और सुल्तान सुलेमान अव्वल वो सुल्तान थे जिन्होंने खैरुद्दीन बारबरूसा को इस्तांबुल आने की दावत दी और उस वक्त बारबरूसा अलजायर के सुल्तान थे
اور وہ عثمانی سلطنت کے لیے اپنی خدمات سلطان سلیم اول کے دور ہی سے سر انجام دے رہے تھے۔ سلطان سلیمان خیر الدین باربروسا کے قیمتی سرپرست اور ساتھی ثابت ہوئے اور انہوں نے 1533 میں انہیں عثمانی بحریہ کا ایڈمرل بنا دیا۔ دونوں کا یہ اتحاد بہت مبارک ثابت ہوا اور اس کے بعد عثمانی بحریہ بحیرہ روم کی سب سے مضبوط اور طاقتور بحری طاقت بن گئی۔ خیر الدین باربروسا کو بحری کمانڈر مقرر کرنا اور انہیں وزیر کا خطاب دینا عثمانی بحریہ کی تاریخ کا ٹرننگ پوائنٹ تھا، جس کے بعد مشرقی بحیرہ روم عثمانیوں کے زیر قبضہ جھیل بن گئی، جہاں عثمانیوں کی اجازت کے بغیر اب پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا، اور عثمانی بحریہ جس نے بحری طاقت بننے کی طرف بڑا کمزور سا آغاز کیا تھا، اب کشتیاں کھینچنے سے ہوتے ہوئے بحیرہ روم کی سب سے زبردست بحری طاقت بن گئی۔ خیر الدین باربروسا نے جو علاقے فتح کیے وہ عثمانی سلطنت کی تحویل میں دے دیے گئے، اور عثمانی بحریہ کے ان زیر قبضہ علاقوں کو جزائر بحر سفید کا نام دے کر ایک صوبے کی حیثیت دے دی گئی، جسے ایک نیول کمانڈر کنٹرول کرتا تھا، جس کے پاس فوجی اور انتظامی دونوں عہدے تھے۔ 1538 میں خیر الدین باربروسا نے عیسائی اتحادی بحری بیڑے کو شکست دی، جس کی قیادت اینڈریا ڈوریا کر رہا تھا، اور یہ جنگ پریوازا کی جنگ کہلاتی ہے۔ اپنی طاقتور بحریہ کی بدولت سلطنت عثمانیہ نے مشرق بعید اور برصغیر کی مسلمان ریاستوں کی مدد کی اور مذہبی اور تجارتی مقاصد کے لیے سمندری حدود کی سیکیورٹی کو یقینی بنایا۔ 1538 کی ایک دستاویز کے مطابق، جس کا نام بینڈر دستاویز ہے، اس میں درج ہے کہ سلطان سلیمان وہ سلطان تھے جنہوں نے اپنے بحری بیڑے یورپ، مغرب اور برصغیر کے سمندروں میں بھیجے۔ 1560 میں جابا کی لڑائی جیتنے کے بعد عثمانی بحریہ اپنی طاقت کے عروج پر پہنچ گئی، اور اس کے کچھ عرصے بعد سائپرس بھی فتح کر لیا گیا، اور تب عثمانی سلطان سمندروں کے سلطان کے نام سے مشہور ہوئے۔ کمال، خیر الدین، ترگت، پیالے، عروج، کلچ علی، پیری، یہ تمام نام 16ویں صدی میں عثمانی بحری بیڑے کے کپتان اور ایڈمرلز تھے۔ ان کے علاوہ اور بھی لوگ تھے جن کے نام آج بھی اپنے کارناموں اور کامیابیوں کے لیے مشہور ہیں، اور یہ لوگ اپنے پیچھے مسجدیں یا یادگاریں چھوڑ گئے۔ ان تمام افراد میں جو چیز مشترک ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام لوگ اس 75 سال کی مدت میں آئے جو کہ عثمانی بحریہ کا ایک قابل ذکر شاندار اور یادگار دور تھا۔ ان میں سے کچھ نے رئیس یا کپتان کا اعزاز حاصل کیا، جبکہ دوسروں کو کپتان دریا یا رئیس البحر کا خطاب ملا۔ ان میں سے خیر الدین باربروسا کو نہ صرف پاشا کا خطاب ملا، بلکہ وہ پہلے بحری کمانڈر تھے جنہیں شاہی دیوان میں بیٹھنے کے لیے نشست دی گئی۔ یہ وہ دور تھا جب کوئی بحری اکیڈمی نہیں تھی، اور ان افراد نے تجارت یا قزاقی کے ذریعے بحری اسرار و رموز سیکھے۔ عثمانی بحریہ کے سمندری غازی شمالی افریقہ کے 3 صوبوں یعنی تریپولی، موجودہ لیبیا، الجیریا اور تیونس کے علاوہ بحیرہ روم سے بھی آگے بحر اوقیانوس تک میں پھیلے ہوئے تھے۔ 5 جولائی 1546 کو خیر الدین باربروسا انتقال کر گئے، اور ان کی وفات کو عثمانی تاریخ میں ان الفاظ سے لکھا گیا: 953 ہجری 1546 عیسوی میں رئیس البحر گزر گئے۔ انہیں اس مقبرے میں دفن کیا گیا جو بشکتاش میں ان کے تعمیر کردہ ایک مدرسے کے ساتھ تعمیر کیا گیا تھا جب وہ زندہ تھے، اور اس مقبرے کے معمار مشہور عثمانی معمار سنان تھے، اور باربروسا نے خود یہاں دفن ہونے کی درخواست کی تھی کیونکہ یہ اس بندرگاہ کے قریب تھا جہاں عثمانی سلطنت کے بحری جہاز اکثر گزرا کرتے تھے، اور اس طرح انہوں نے اپنی وفات کے بعد بھی اپنے محبوب سمندر اور بحری جہازوں سے دور رہنا گوارا نہ کیا۔ استنبول چھوڑنے سے پہلے عثمانی بحری جہاز بشکتاش میں پہلے خیر الدین پورٹ پر لنگر انداز ہوتے اور پھر آگے روانہ ہوتے، مگر سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد کمال اتا ترک کے دور میں یہ روایت ختم کر دی گئی۔ مگر اب 2019 میں ترکی نے تاریخ کی سب سے بڑی بحری مشق کی، جسے بلو ہوم لینڈ نیول ڈرل کا نام دیا گیا، اور بحیرہ اسود میں بحری مشقیں ختم کرنے کے بعد ترکی کے جنگی جہازوں کا دستہ باربروسا کے مقبرے کے سامنے سے گزرا تو بشکتاش کے ساحل پر باسفورس پار کرتے ہوئے اس کے تمام عملے نے ڈیک پر کھڑے ہو کر 3 بار ایڑیاں مار کر اس عظیم ایڈمرل کو خراج تحسین پیش کیا۔ یعنی ترک بحریہ نے اتنے طویل وقفے کے بعد دوبارہ سے اس انداز اور روایت کو زندہ کر دیا ہے، اور امید ہے کہ ترکی میں سیکولرزم کا سورج غروب ہونے کے ساتھ ساتھ یہ روایت بھی زندہ رہے گی۔ ناظرین کرام، سلطنت عثمانیہ کے اس بحری سفر میں خیر الدین باربروسا کے علاوہ بھی کئی اور اہم نام تاریخ کا حصہ ہیں، مگر آج ہم ان سے بے خبر ہیں، اور ہماری موجودہ نسلیں خیر الدین باربروسا کا کردار بگاڑ کر ایک انگلش فلم میں دکھائے گئے گھٹیا کردار
कैप्टन बारबूसा को ही जानती हैं। इंशाल्लाह इससे अगली वीडियो में खैरुद्दीन बारबूसा के वो हालात ज़िंदगी बयान किए जाएंगे जो कि एडवेंचर से भरपूर हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया।